बस इंस्पेक्टर जनरल जंजुआ, बस इससे ज्यादा एक लफ्ज भी मत कहिएगा, वरना मैं भूल जाऊंगा कि मैं कौन हूं और आप मेरे कौन। कब तक, आखिर कब तक आप अपनी फिरौनियत और रऊनियत का धौंस जमाते रहेंगे? आखिर कब तक? जवाब दीजिए, आखिर कब तक? क्या कर रहा है अजहर? जंजुआ साहब हमारे सीनियर हैं। जानता हूं, अरे जानता हूं सीनियर हैं, तभी तो अभी तक मेरी मुट्ठी मेरे काबू में है, वरना तो कब की बेकाबू होकर उनके मुंह पर अपने निशान सब कर चुकी होती। अभी तो उस बेचारे गार्ड का कफन तक मैला नहीं हुआ। क्या कसूर था उसका? जवाब दीजिए इंस्पेक्टर जनरल जंजुआ। खामोशी की बुतनुमा तस्वीर बने क्यों खड़े हैं? उस बेचारे का कसूर सिर्फ इतना था ना कि उसने एग्जीक्यूटिव वाली जगह पर खाना खा लिया था। अरे खाना ही तो खाया था। अरे खाना तो वही था ना जो आपने और उस बेचारे गार्ड ने खाना था। सबके लिए एक ही खाना था, और उस लम्हे एग्जीक्यूटिव वाली जगह पर कोई मौजूद ना था। उस बेचारे गरीब की भी हसरत थी कि वो भी उस जगह पर, उस सोफे वाली जगह पर बैठकर खाना खाकर देखे। आप क्यों ये भूल गए थे कि वो भी आप ही की तरह एक इंसान था? फ़र्क सिर्फ इतना था कि खुदा ने आपको मर्तबा दिया, उस बेचारे को एक मामूली गार्ड, लेस प्रिविलेज रहा। इतना बड़ा हादसा हो जाने पर आपका दिल मेल्ट नहीं हुआ। एक बात याद रखें इंस्पेक्टर जनरल जंजुआ, आप चाहे मेरा कोर्ट मार्शल कर दें, मुझे डिसमिस कर दें, एक अदालत ऊपर भी है। इस दुनिया की अदालत से चाहे आप बरी हो चुके हो, अखबार में झूठी खबर छपवाकर गार्ड ने माली हालत से तंग आकर खुदकुशी कर ली, ये मत भूलें कि ये खुदकुशी नहीं थी, ये मर्डर था, मर्डर। और इस मर्डर के अंदर आप भी बराबर के हिस्सेदार हैं। एक लम्हे के लिए भी आपने नहीं सोचा कि वो बेचारा 4 बहनों का अकलौता भाई था, बाप उसका पहले ही मर चुका था। जाइए उसकी माँ के पास, अपने गुनाह का कफ़ारा अदा कीजिए। मुझे मालूम है आपसे नहीं होगा, आपकी ईगो हर्ट होती होगी, आपकी फिरौनियत के ताज को हर्फ आएगा। जिस तरह उस बेचारे को तमाम लोगों के सामने बेइज्जत किया, तो उसकी तज़हीक की, उसको जलील किया, मदावा कर पाएंगे आप उसका? माफ़ी मांगिए अपने रब से, पहले उससे, उसकी माँ से जाके। अभी भी वक्त है इंस्पेक्टर जनरल जंजुआ, अपनी गलती सुधार लीजिए, उतार फेंकिए अपने इस झूठे फिरौनियत के ताज को। आखिर को आपने भी जाना तो 2 गज कब्र में ही है इंस्पेक्टर जनरल जंजुआ। अभी भी वक्त है, अपने आप को सुधार लीजिए, उतार फेंकिए अपने इस फिरौनियत के इस झूठे ताज को, अपने इस गरूर को, इस तकब्बर के घमंड को उतार फेंकिए। व्यूअर्स, ये सच्चा वाक़या है, बस जगह मैंने बदली है, और मैं इस वाक़े का ऐनी शाहिद हूँ, ऐनी गवाह हूँ। दुनिया में ऐसे ऐसे लोग होते हैं और ये वाक़यात हमारे इर्द गिर्द ही हो रहे होते हैं, लेकिन हम लोग आँख मीट कर बैठ जाते हैं। लेकिन अब वो वक्त आ गया है मेरे अंदर, अल्लाह ने इतनी हौसला, इतनी कुव्वत दे दी कि मैं इस सारे वाक़यात को, जो कुछ भी मेरे पास हैं या जो कुछ मैंने देखे और सुने, उनको मंजर आम पर ला सकूँ। ये बिल्कुल एक सच्चा वाक़या है। बेचारा गार्ड था, उसने ऐसी जगह जहाँ पर, मतलब किसी एक जगह पर हम लोग एग्जीक्यूटिव बैठ के खाना खाते थे, और दूसरी जगह पर बैठ के जो दूसरे होते हैं, जो ऑफिसर्स नहीं होते, वहाँ बैठ के खाते। खाना हालांकि एक ही था, सबके लिए एक ही मेस पे पकता है, एक ही जगह पे होता है, बस वो जगह अलग अलग होती है कि वहाँ पे बैठ के खाना। उस वक्त वहाँ पे कोई भी मौजूद नहीं था। उस बेचारे गार्ड की हसरत थी कि वो भी वहाँ पे, जहाँ पे कुर्सियाँ थी ज़रा अच्छी डेकोरेट हुई हुई, उस पर थोड़े बहुत वो सोफ़े के अंदाज में बनी हुई थी कुर्सियाँ, वहाँ पर बैठ के उसने खाना खा लिया। तो ये एक जंजुआ थे जिसने उसको वहाँ पर, उस जगह पर बहुत सारे और भी, मतलब जो स्टाफ थे, उनके सामने उसको जलील किया कि तू यहाँ बैठ कैसे गया, ये गया, बड़े ही बुरे अंदाज में उसको जलील किया। बाद में वो बेचारा दिल बर्दाश्त होकर थोड़ी देर बाद ही उसने अपनी ही गन से अपनी कनपट्टी पे गोली मार के खुदकुशी कर ली। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उस बेचारे की उम्र भी सिर्फ अभी 22 या 23 साल थी, मतलब इतनी बड़ी एज नहीं थी, कोई इतनी समझदारी नहीं थी, लेकिन बस बेचारे ने, बाज़ लोग दिल बर्दाश्त हो जाते हैं, लेकिन किसी की भी इस तरह बुरी तरह तज़हीक करना किसी को ज़ेब नहीं देता, चाहे वो मर्तबे में ज़्यादा है, कुछ भी है। वो ये क्यों भूल जाता है कि वो भी आप ही की तरह का एक इंसान है। अगर आपको अल्लाह ने मर्तबा दे दिया, वो थोड़ा सा लेस प्रिविलेज अगर अल्लाह ने उसको रखा है, तो ये भी आजमाइश है। आपको दौलत दी है तो वो भी आपकी आजमाइश है, इसके अंदर आपका कोई कमाल नहीं है, ये अल्लाह ने दिया है। तो अपने अंदर ये खुद साख्ता, ये जो गरूर और घमंड है ना, इसको उतार के फेंकिए और अल्लाह का खौफ दिल में रखिए।
گاڈ فیئرنگ رکھیے، ہیومن سفرنگ رکھیے اپنے اندر. بیچارہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو کر بیٹھ گیا اور آپ نے اس کو یہ مشہور کرا دیا کہ کیا کہتے ہیں اس نے مالی حالات سے تنگ آ کر خودکشی کر لی. اگر اتنا حوصلہ تھا تو آپ سچ لکھتے کہ میں نے اس کو ڈانٹا، بری طرح ذلیل کیا، وہ دل برداشتہ ہو کر اس نے خودکشی کر لی. سچ لکھنے کا حوصلہ نہیں ہے، سچ بولنے کا حوصلہ نہیں ہے. اپنے دل کو تسلی دی. آگے پیچھے اور بھی کچھ جو بھی تھے، جیسا انسان ہوتا ہے ویسے انسان ان کو میسر آ جاتے ہیں. دوسرے ساتھیوں نے یہ کہہ کر تسلی دی، کوئی بات نہیں جنجوا صاحب، خودکشی اس نے کی ہے، یہ اس کا فعل تھا، اس کا عمل تھا. ایسے تو ہر بندہ ہی خودکشی کرتا بیٹھے. ٹھیک ہے، خودکشی اس کا فعل تھا، اس کی کچی عمر تھی، خودکشی حرام ہے اسلام میں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خودکشی کرنی چاہیے، لیکن اس کے اندر جو فیکٹرز، جو لوگ اس کے اندر شامل ہو، جس کی وجہ سے کی، اس کے بارے میں سوچنا چاہیے، اس کا تدارک ہونا چاہیے کہ خودکشی کی کیوں، کیا وجہ تھی. جاب تو وہ کر رہا تھا، دیانتداری سے کر رہا تھا، بلکہ محنت کر رہا تھا، اپنے گھر کا کفیل تھا، اپنے گھر کو پال رہا تھا. آپ کو یہ بات زیب نہیں دیتی کہ آپ اپنے سے چھوٹے کسی مطلب ایک اس بندے کو، اور یہ کیا کون سا ایسا اتنا بڑا جرم تھا جس کی پاداش کی اس کو مطلب اتنی بری سزا دی گئی. جیسے کہتے ہیں نا ہمارے ملک میں آج کل وہی ہے، جو چور ہیں وہ دندناتے پھر رہے ہیں. وہ 4 کروڑ روپے کا غبن کر کے 2 لاکھ روپے کی عدالت سے ضمانت لے کے پورے دھڑلے سے پھر رہے ہوتے ہیں. کوئی ان کو کچھ کہہ نہیں سکتا، کہتے نہیں عدالت میں کیس چل رہا، جب تک عدالت کارروائی نہیں کرے گی آپ مجھے ہاتھ بھی نہیں لگائیں گے. اور ایک بیچارہ بکری چور، اس کو 7 سال کی آپ لوگ قید کی سزا دے دیتے ہیں. فیصلہ آپ کے اوپر، آپ دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک کے اندر. تو آپ لوگ اپنے ارد گرد جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے، ناچاکی ہو رہی ہوتی ہے، اس کے خلاف آواز بلند کیا کیجیے. اس کے اندر عوام کا بھی قصور ہے. بہت سارے ایسے واقعات ہیں، میں آہستہ آہستہ گاہے بگاہے آپ کے سامنے لے کر آؤں گا. لوگ آواز بلند نہیں کرتے. اپنی آواز کو بلند کیجیے برائی کے خلاف. یہ تو اسلام میں، قرآن میں بھی حکم ہے، کوئی برا ہو رہا ہو تو اس کے خلاف آواز کو بلند کیجیے. اگر قدرت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، تو اپنے دل میں برا جانیے، آنکھوں سے برا جانیے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری اس آج کی موٹیویشنل اسپیچ، بلکہ یہ تو سچا واقعہ ہے، اس سے کچھ حد تک آپ کے دل پہ اثر ہوا ہوگا، اور آپ اپنے ارد گرد کی جو بھی ناچاکی ہو رہی ہوئی اس کو روکنے کی کوشش کرنے کی بھرپور اور ممکن حد تک کوشش کیا کریں. اپنا رکھیے گا بہت سا خیال، ڈھیر سا خیال. یو ٹیک کیئر، ویری ویری گڈ. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.